बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का दिन आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा अच्छा है, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी मस्बत डेवलपमेंट है। एक नहीं है, दो डेवलपमेंट्स हैं। पहली तो डॉक्टर यास्मीन राशिद के हवाले से है। उनको जिना हाउस केस में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने बरी कर दिया, उनको डिस्चार्ज कर दिया। उन्होंने जो फ़ैसला है वो बड़ा मुख्तसर एक पेज का है और एडमिनिस्ट्रेटिव जज हैं एंटी टेररिज्म कोर्ट की अबर गुल खान, उन्होंने फ़ैसला दिया है और बड़ा दबंग फ़ैसला है। और ये मैं फ़ैसला भी थोड़ी देर में पढ़ता हूँ और आपको बताता हूँ कि उन्होंने क्या लिखा है इस फ़ैसले के अंदर। तो एक तो डॉक्टर यास्मीन राशिद के हवाले से ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, मस्बत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। और एक ऐसे टाइम पे जब PTI के ऊपर बड़ा मुश्किल वक्त चल रहा है, जब हर रोज़ उनके लिए कोई ना कोई बुरी ख़बर आती है, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मोरल जो है उसको बूस्ट करने में इमरान खान साहब रोज़ाना कोशिश करते हैं कि उसको बूस्ट किया जाए। और कई दफ़ा आपने इमरान खान को सुना, उन्होंने कहा कि जब रात बड़ी अंधेरी हो जाती है तो उसके बाद फिर सुबह होती है, उसके बाद फिर उजाला होता है। तो मेरे ख्याल में ये जो आज की डेवलपमेंट है ख़ास तौर पे डॉक्टर यास्मीन राशिद के हवाले से, ये ऐसे ही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जैसे सहरा में गुल खिलता है। और डॉक्टर यास्मीन राशिद जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी एक्टिव कारकुन भी हैं, लीडर भी हैं, बहुत फाल भी रही हैं, अभी तक हैं। और बड़े हौसले के साथ जितने भी दिन उन्होंने असीरी में गुजारे हैं और जितनी दफ़ा भी उनसे रिपोर्टर्स ने सवाल और जवाब किए हैं जब वो अपनी कोर्ट हेयरिंग्स अटेंड करने के लिए आती रही हैं, तो उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी, उनके जो एक्सप्रेशंस थे, एक ऐसे टाइम पे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत बड़ी तादाद में पॉलिटिशियंस, उनके रहनुमा असद उमर, फवाद चौधरी से लेकर और बहुत सारे लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, उनके चेहरे के तासुरात आप देख सकते थे कि कैसे होते थे, दबाव का शिकार होते थे, फिर सियासत से किनारा कशी का ऐलान करते थे या PTI छोड़ने का ऐलान करते थे। तो डॉक्टर यास्मीन राशिद को वैसे बाय द वे इस गिरफ्तारी से पहले भी द आयरन लेडी ऑफ PTI कहा जाता था विद इन द PTI, ये अक्सर हमने सुना है। तो उन्होंने एक तरह से वो अपने किरदार से साबित भी किया है, क्योंकि पिछले कोई 20, 22, 24 दिन की जो उनकी असीरी है इस केस में, ख़ास तौर पे जिना हाउस वाले केस में, कोर कमांडर लाहौर के घर में जो तोड़ फोड़ हुई थी उस केस में, तो उन्होंने बड़ी उसको हौसले से, हिम्मत से और दुलेरी से उसको फेस किया है। और उनके एक्सप्रेशंस भी हमेशा बड़े काम और कूल रहे हैं। और उस हवाले से उन्होंने बड़े एक कंपोज तरीके से मीडिया के सामने रिपोर्टर्स के साथ भी बात की है। बहरहाल एक तो डॉक्टर यास्मीन राशिद की खबर है और दूसरी खबर ये है कि इसी केस में, जिना हाउस केस में, शनाख्त ना होने वाले 24 मुलजमान को बरी कर दिया कोर्ट ने, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने। तो वो जो लोग बहुत बड़ी तादाद में, जैसे इमरान खान साहब ये कहते रहे हैं कि हज़ारों की तादाद में PTI के कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया है, तो वो गिरफ़्तारियों का जो सिलसिला था उसमें अब ये कुछ वाक़यात आपको ऐसे नज़र आना शुरू हो गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के हवाले से कि वो उनको रिलीज़ भी किया जा रहा है, वो बरी भी हो रहे हैं। मिसाल के तौर पर डॉक्टर यास्मीन राशिद की तो डिटेल में मैं अभी जाता हूँ, लेकिन ये जो 24 लोग आज मुलजमान बरी किए इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने, उनके हवाले से भी उन्होंने कहा है कि इनकी शिनाख्त नहीं हो सकी। तो जब शनाख्त नहीं हो सकी है तो इनको फौरी तौर पर बरी किया जाना चाहिए और बरी किया जाता है। यानी कि अब अदालतों की तरफ से PTI को रिलीफ मिलने का सिलसिला शुरू हो चुका है। इससे पहले जो पिछले 24 दिन थे, 25 दिन थे, 20 दिन थे, बड़े मुश्किल थे, बड़े टफ थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और वो गुजरे हैं। लेकिन अभी कल एक परवेज़ इलाही साहब को डिस्चार्ज किया गया है केस में, लाहौर के जुडिशल मैजिस्ट्रेट ने, गुलाम मुर्तज़ा विर्क साहब ने। दूसरा ये आज डॉक्टर यास्मीन राशिद का, मतलब कि ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बड़ी और मस्बत डेवलपमेंट है, क्योंकि इस केस के ऊपर आपको पता है पूरे मुल्क की नज़रें हैं, मीडिया में ये केस रिपोर्ट हो रहा है और एक पूरा माहौल है इस केस के हवाले से। और डॉक्टर यास्मीन राशिद इस वजह से बड़ी अहम इसके अंदर ये डेवलपमेंट मैं समझता हूँ कि है, क्योंकि जो गवर्नमेंट का नैरेटिव है इस वाक़े के हवाले से, उसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद को वो कहीं प्लानिंग के अंदर कि ये प्लान में डॉक्टर यास्मीन राशिद शामिल थी, उसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद को गवर्नमेंट की भरपूर कोशिश थी कि शामिल किया जाए। और डॉक्टर यास्मीन राशिद को इस केस में प्लानिंग के अंदर एक तो शामिल किया जाए और दूसरा ये कि किसी सूरत उनको स्पेयर ना किया जाए। लेकिन ये जो फैसला आ गया, उसने आज जिना हाउस केस में डॉक्टर यास्मीन राशिद को बाइज़्ज़त तौर पर अदालत ने, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने बरी कर दिया। फैसला कहता है कि इट इज़ अ वेरी शॉर्ट ऑर्डर, 1 पेज। एडमिनिस्ट्रेटिव जज एंटी टेररिज्म कोर्ट लाहौर अबर गुल खान ये कहती हैं जी कि
Investigating officer has requested for 14 days physical remand of Yasmin Rashid for photogrammetry. यानी कि जो तफ्तीशी अफसर था केस का, इस केस का, उसने 14 दिन का फिजिकल रिमांड डॉक्टर यास्मीन राशिद का डिमांड किया कि तफ्तीश के लिए डॉक्टर यास्मीन राशिद को पुलिस के हवाले किया जाए ताकि उनका फोटोग्रामेटिक टेस्ट हो सके. Voice match tests and recovery of the mobile phones etc. whereas perusal of the record reveals. अच्छा, एक तो फोटोग्रामेट्री के लिए उन्होंने कहा कि वो टेस्ट करना है, दूसरा उनकी जो वॉइस मैचिंग है वो टेस्ट करना है, तीसरा उन्होंने कहा जो मोबाइल फ़ोन थे डॉक्टर यास्मीन राशिद के पास वो उनसे रिकवर करने हैं. whereas perusal of the record reveals, जबकि अदालत ये कह रही है कि रिकॉर्ड ये बताता है that neither Dr. Yasmin Rashid is nominated in the FIR nor involved through supplementary statement. यानी कि अदालत ये कह रही है कि रिकॉर्ड ये बताता है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद जो हैं ना तो वो FIR में नामजद है ना ही किसी ततिम्मा बयान में वो नामजद है. यानी कि दो ही चीज़ें होती हैं ना किसी भी मुलज़िम के ख़िलाफ़. पहली चीज़ तो ये होती है कि उसको FIR में नामजद कर दिया जाए, मिसाल के तौर पे कि ये शख्स इस वक़ूए के अंदर मुलव्वस था तो FIR में वो नॉमिनेटेड होता है. और अगर कोई FIR में नॉमिनेटेड नहीं होता मिसाल के तौर पे तो उसके ख़िलाफ़ केस वो कमज़ोर होता है. उसको सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट जिसको हम ततिम्मा बयान कहते हैं उसके अंदर अगर नामज़द किया जाता है तो उसके अंदर बहुत सारे शकूक व शुबहात पैदा हो जाते हैं कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू से कि जी ये बहुत सोच समझ के वक़ूआ हुआ था. यानी कि मैं आपको बताऊं कि क्रिमिनल जो केसेस होते हैं ना उसका एक बहुत जो इम्पॉर्टेंट पहलू है वो ये होता है कि जो क्रिमिनल केस है उसकी जो रजिस्ट्रेशन है उसमें डिले नहीं होना चाहिए. अदालत इसके ऊपर बहुत सेंसिटिव होती है. एक तो FIR में डिले नहीं होना चाहिए क्योंकि जितना डिले होती है FIR उतना ही ये प्रिजम्पशन ड्रॉ होती है इन द आइज ऑफ द कोर्ट कि ये फिर सोच समझ के पूरी कहानी बना के फैब्रिकेट करके फिर केस बनाया गया. ये एक जनरल प्रिंसिपल मैं आपको बता रहा हूँ जो कि फॉलो किया जाता है अदालतों में तमाम फौजदारी मुकदमात में. सिर्फ इस मुकदमे की बात नहीं कर. दूसरा यह है कि अगर मिसाल के तौर पर किसी मुलजिम को FIR के अंदर नामजद ही नहीं किया जाता तो यानी कि उसके खिलाफ केस कमज़ोर है क्योंकि वो तो FIR में नामजदी नहीं है. वो तो बाद में कोई ततिम्मा बयान सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट किसी और शख्स ने दिया या मुदई ने दिया मिसाल के तौर पे तो वो ततिम्मा बयान में उसको नामजद किया गया तो वो ततिम्मा बयान का अदालत देखती है टाइमिंग क्या है, कितनी देर बाद आया है, 1 दिन बाद आया, 2 दिन बाद आया, 10 घंटे बाद आया, 8 घंटे बाद आया. फिर अदालत कहती है कि 8 घंटे बाद इस शख्स को नॉमिनेट किया है थ्रू अ सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट जबकि FIR हो चुकी थी ऑलरेडी तो ये इतनी देर क्यों लगाई. यानी कि इसके पीछे कोई प्लानिंग है, कोई थिंकिंग है जिसके मुताबिक इस शख्स को. तो जब ततिम्मा बयान में भी किसी बंदे का नाम आ जाए ना मिसाल के तौर पे FIR के इंदराज के 1 दिन बाद या चंद घंटों बाद और फिर जाके उस बंदे का नाम आ जाए तो वहां पे भी अदालत बड़ा लीनियंट व्यू लेती है कि यार इसको तो बाद में 10 घंटे बाद या 1 दिन बाद या 2 दिन बाद नॉमिनेट किया आपने तो इसमें बेनिफिट ऑफ द डाउट अक्रू होता है और वो मुलजिम के हक में जाता है. यहां पे कोर्ट ये कह रहा है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद का नाम ना तो FIR में है और ना ही किसी सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट यानी कि ततिम्मा बयान में भी नहीं है. मतलब कि मैं आपसे कह रहा हूं कि ततिम्मा बयान में हो तो फिर भी कोर्ट जो है बेनिफिट ऑफ द डाउट देने के लिए तैयार होती है. लेकिन यहां पे कोर्ट ये कह रही है कि FIR में तो नहीं है लेकिन किसी सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट ततिम्मा बयान में भी नहीं है. आगे कोर्ट क्या कहते हैं, एंड शी वाज समन्ड इन दिस केस on the disclosure of co-accused which has no evidentiary value in the eyes of the law. यानी कि अदालत कह रही है ना तो FIR में डॉक्टर यास्मीन राशिद का नाम है ना ततिम्मा बयान में नाम है बल्कि इस केस में उनको तलब किया गया था ऑन द बेसिस ऑफ डिस्क्लोजर ऑफ अ को-एक्यूज यानी कि एक जो शरीक मुलजिम है को-एक्यूज्ड इस केस के अंदर एक और जो मुलजिम है उसके बयान की बुनियाद पे डॉक्टर यास्मीन राशिद. आपको अब याद होगा बहुत सारे लोगों ने इस तरह के स्टेटमेंट्स आए थे कि जी डॉक्टर यास्मीन राशिद के कहने पर हम वहां पर गए थे. तो अदालत ने इसके ऊपर फाइंडिंग ये दी है कि इस तरह का जो स्टेटमेंट या डिस्क्लोजर होता है ऑफ अ को-एक्यूज्ड किसी शरीक मुलजिम का ये जो स्टेटमेंट होता है उसकी एविडेंशियल वैल्यू नहीं होती है कानून की नज़र में. ये अदालत यहां पर कह रही है. Since no incriminating material is available on the record to connect her with the commission of the offence, therefore request of investigating officer is turned down and she is accordingly discharged from instant case. She be released forthwith if not required in any other case. यानी कि आगे अदालत ये कहती है कि क्योंकि
پہلی بات میں نے آپ کو بتا دیا کہ انہوں نے کہا کہ ایف آئی آر میں نام نہیں ہے، تتمہ بیان میں نام نہیں ہے، شریک ملزم کے بیان میں ان کو نامزد کیا گیا، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے ایویڈینشیل پوائنٹ آف ویو سے. اور پھر عدالت یہ کہتی ہے دوسرے نمبر پہ کہ کیونکہ اور بھی کوئی ایسا سبسٹنس ایویڈنس مٹیریل اویلیبل ریکارڈ پہ ہے نہیں جو کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کو کنیکٹ کرے ود دی کمیشن آف دی اوفینس، therefore یعنی کہ اس لیے جو تفتیشی افسر ہے اس کی جو ریکویسٹ ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کو تفتیش کے لیے ہینڈ اوور کیا جائے، اس کو ٹرن ڈاؤن کیا جاتا ہے اینڈ شی از اکارڈنگلی ڈسچارج فرام دی انسٹنٹ کیس، اور ان کو ڈاکٹر یاسمین راشد کو ڈسچارج کیا جاتا ہے اس کیس میں سے. اور اگر کسی اور کیس میں وہ ریکوائرڈ نہیں ہے تو پھر ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے. یہ ہے جی اب عدالت کا فیصلہ. اب جو فیصلہ ہے وہ ہے تو شارٹ آرڈر ہے، شارٹ ہے بالکل، اور اتنا زیادہ اس میں کوئی لمبی چوڑی ڈسکشن نہیں ہے، لیکن بڑا اسپیسیفک ہے، بڑا پریسائز ہے، بڑا ٹو دا پوائنٹ ہے. اور یہ جج جو ہے ایڈمنسٹریٹو جج ہیں اینٹی ٹیررزم کورٹ کی، انہوں نے دیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ ہے، اس فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے لیے اب کم از کم امید کی ایک کرن جاگے گی. سرٹنلی جو لوگ اس 9 مئی کے واقعات میں ملوث، توڑ پھوڑ میں، جلاؤ گھراؤ میں ہیں، ان کے حوالے سے تو کارروائی آگے چلے گی اور وہ کیسز آگے چلے گی. اور وہ بھی میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ جو معاملات قانونی طور پر ہیں وہ آگے بڑھنے چاہیے، اور اگر کسی نے قانون توڑا ہے، وہ کوئی بھی ہے، اس کے حوالے سے پروسیڈنگ آگے ہونی چاہیے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کو گلہ یہ تھا کہ ہمارے بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ جن کا اس پرتشدد واقعے سے کوئی تعلق نہیں تھا اور جو بالکل پیسفل پروٹیسٹرز تھے یا صرف پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز تھے یا ان کے لیے ایک نرم گوشہ رکھتے تھے، ان کو بھی پولیس نے ٹارگٹ کیا، ان کو بھی اریسٹ کیا، ان کو بھی گرفتار کیا، ان پہ بھی ایک بہت بڑے پیمانے پہ کریک ڈاؤن ہوا ہے. اور اس واقعے کی آڑ میں یہ حکومت اپنے سیاسی عزائم حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے، اور اسی وجہ سے پی ٹی آئی کے جتنے بھی رہنما ہیں ان کو توڑنے کی بھی کوشش کی جاتی رہی ہے. اور یہ تو اب یہ جو فیصلہ آیا ہے آج عدالت کا، اس نے سرٹنلی پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک نیا راستہ کھولا ہے. اب ایک چیز صرف جو میں اس کے اوپر ایک پروفیشنل پوائنٹ آف ویو سے اپنی آبزرویشن دینا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ جو آئیو صاحب نے کہا ہے عدالت میں جا کے ابھی بھی کہ جی 14 دن کا فزیکل ریمانڈ چاہیے ڈاکٹر یاسمین راشد کا، کیونکہ ان کا فوٹوگرامٹک ٹیسٹ کرنا ہے، وائس میچ کرنی ہے، ریکوری آف دا موبائل فون کرنی ہے. یہ 25 دن سے یہ سوئے ہوئے تھے انویسٹیگیٹنگ آفیسر. سب سے پہلے تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتا، اور یہ کئی دفعہ بات ہو چکی ہے، کہ اس دن پنجاب پولیس، آئی جی پنجاب، ڈی آئی جی آپریشنز، ایس ایس پی آپریشنز، ایس پی آپریشنز کدھر تھے؟ کیوں پولیس کہیں پہ کسی ناکے پہ نہیں کھڑی تھی؟ کیوں نہیں روکا گیا ان لوگوں کو؟ اور کور کمانڈر ہاؤس کے گھر کے اندر جانے میں کیوں کسی قسم کی کوئی سرکاری ریزسٹنس نہیں دی؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ واقعہ ہو گیا، واقعہ ہو چکا ہے، لیکن اس واقعے کے بعد اتنے دن گزر گئے ہیں اور آپ ابھی تک فوٹوگرامٹک ٹیسٹ ہی نہیں کر سکے ہیں. اور اب 9 مئی کے بعد آج ہم 3 جون میں بیٹھے ہیں، یعنی کہ اس واقعے کو گزرے ہوئے اب تقریباً آپ دیکھ لیں کوئی 23, 24, 25 دن تو ہو گئے ہیں، اور ابھی تک آپ نے تفتیش کے لیے یہ چیزیں آپ سے ہو نہیں سکی تھیں. تو اتنے دن گزر جانے کے باوجود، اور ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں بھی مطلب کہ جیل میں ہیں، اور ان کو اتنی اس سے پہلے وہ ظاہری بات ہے اریسٹ ہوئی تھیں اور پولیس کی حراست میں تھیں. تو جب وہ پولیس کی حراست میں تھی اور اس کے بعد وہ جیل میں تھی، تو کیوں آپ نے پہلے یہ نہیں کہا جی کہ ان کا فوٹوگرامٹک ٹیسٹ ہونا ہے اور ان کی وائس میچ ہونی ہے یا ان کا موبائل فون ریکور ہونا ہے؟ اور آج جب آپ نے کہا ہے تو پھر عدالت نے اس چیز کو، اس کے اوپر جو اپنی آبزرویشن دی ہے، فائنڈنگ دی ہے، وہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دی ہے. تو ایک تو یہ خبر. دوسرا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والی دیگر خواتین جو کہ ڈٹی ہوئی ہیں محاذ پہ، جس میں صنم جاوید ہے، طیبہ راجہ ہیں، عالیہ حمزہ ہیں، آئی ڈونٹ نو کہ ختیجہ شاہ ایکٹیو ممبر ہیں پی ٹی آئی کی یا صرف ان کو سپورٹ کرتی ہیں، لیکن ختیجہ شاہ ہیں. یہ 13 خواتین جو ہیں ان کو 15 روز کے جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیج دیا گیا.
اور ان کا فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ کے حوالے سے بھی عدالت نے یہ حکم دیا آج کے تفتیشی افسر کو کہ آپ جیل میں ہی ان کا فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ کروا لیں. اور اس کے ساتھ ایک اور امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ شناخت نہ ہونے والے 24 ملزمان بری بھی ہو گئے ہیں آج جناح ہاؤس والے کیس میں سے. تو جن لوگوں کی شناخت نہیں ہو سکی ہے ان کو بری کر دیا، یعنی کہ بریت کا سلسلہ اب شروع ہو گیا ہے. وہ لوگ جو بے گناہ ہیں، جن کا قصور کوئی نہیں ہے، جن کی شناخت نہیں ہو سکی، یا پھر وہ لوگ جو پیسفل پروٹیسٹرز تھے جن کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہاں پہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو سکتا ہے. میرے خیال میں اب آنے والے دنوں میں اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہوں گی جہاں پہ عدالت ان لوگوں کو ڈسٹنگوش کرے گی، ڈیفرینشیٹ کرے گی ان لوگوں سے جنہوں نے ایکچولی توڑ پھوڑ کی تھی. اور وہ تمام لوگ جو کہ بے گناہ ہیں ان کو ریلیف ملے گا، اور ریلیف ملنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے مثبت ڈیولپمنٹ ہے. دوسرا یہ کہ پرویز الہی صاحب ہیں، ان کے حوالے سے کل ایک بڑا دبنگ آرڈر کیا تھا. جوڈیشل میجسٹریٹ ہیں لاہور میں، انہوں نے کہ جی ان کو ڈسچارج کیا جاتا ہے کرپشن کے اس مقدمے میں سے. اور اس کے بعد پھر عامر میر جو انفارمیشن منسٹر ہیں پنجاب حکومت میں، انہوں نے ایک بھرپور میڈیا ٹاک کی تھی جج صاحب کے حوالے سے. اب ڈاکٹر یاسمین راشد کا جو آج فیصلہ آیا ہے، میں صرف یہ سوچ رہا ہوں کہ کیا اب عامر میر پہلے کل جو پرویز الہی والے جج تھے انہوں نے ان کی ججمنٹ پہ اپنی ایک ججمنٹ دینا شروع کر دی تھی. گو کہ مناسب یہ ہوتا کہ اس ججمنٹ کو آپ چیلنج کریں ایٹ دی اپروپریٹ فورم، اور اگر پھر اس ججمنٹ کے اوپر ایک اور ججمنٹ ایپلیٹ فورم سے ایک جج صاحب بھی دیتے ہیں کہ یہ فیصلہ درست نہیں ہے، تو پھر آپ جج صاحب کے اوپر کوئی بات کر بھی سکتے ہیں. لیکن انہوں نے خود سے جج کے اوپر بہت ساری باتیں کہہ دی، میرے خیال میں ڈائریکٹلی، جو کہ کہنا مناسب ہی نہیں تھا ایک منسٹر کا، ایک پولیٹیشین کا، عدلیہ کے حوالے سے. تو میں اب یہ سوچ رہا ہوں کہ آج یہ جو فیصلہ آیا ہے جس میں ایڈمنسٹریٹو جج اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کی ابو گل خان، ان کے اوپر عامر میر کیا کہیں گے. لیٹس سی کہ وہ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں، اور کیا اس فیصلے کے خلاف حکومت جو ہے وہ اپیل کرے گی نہیں کرے گی. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ اپیل فائل ہوگی، وہ پھر اس کے جو بھی اپڈیٹس ہوں گے وہ آپ سے شیئر کریں گے. تو کل پرویز الہی صاحب کا جو فیصلہ ایک تو آ گیا جس میں ان کو ڈسچارج کر دیا گیا، آج ایک دوسرے کیس میں ان کو پروڈیوس کیا گیا کورٹ میں، اور ان کا جوڈیشل ریمانڈ جو ہے اس کے لیے استدعا کی گئی. اس کے اوپر عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا. تو پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جس میں ڈاکٹر جو کہ ابھی تک پی ٹی آئی میں ہی ہیں اور ریزسٹ کر رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف چھوڑ نہیں رہے ہیں، اس میں مطلب کہ سرپرائزنگلی پرویز الہی صاحب بھی شامل ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کا خیال یہ تھا کہ جب حالات مشکل ہوں گے اور مشکل ترین ہوں گے، جو کہ ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، تو جو سب سے پہلے جانے والوں میں سے ہوں گے پی ٹی آئی میں سے، اس میں پرویز الہی صاحب بھی شامل ہوں گے. لیکن ایسا ہوا نہیں. ایسے لوگ جن کے بارے میں تصور شاید لوگ نہیں کرتے تھے پی ٹی آئی والے کہ یہ لوگ چھوڑ کے چلے جائیں گے پی ٹی آئی کو، وہ چھوڑ کے گئے. لیکن ایسے لوگ جن کے بارے میں گمان یہ تھا کہ یہ شاید چھوڑ سکتے ہیں، جیسے شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے کچھ لوگوں کو یہ گمان تھا، وہ ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں. پرویز الہی صاحب کے بارے میں تو بہت سارے لوگوں کو یقین تھا کہ پرویز الہی صاحب کی ساری سیاست آپ دیکھیں، اس کو اگر آپ رکھیں تو وہ مطلب کہ ایجیٹیشن کی پالیٹکس انہوں نے زندگی میں کبھی کی نہیں، لیکن وہ بھی ابھی تک کھڑے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ. تو یہ آج کی ڈیولپمنٹس ہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے، عدالتوں کی. مزید جیسے جیسے ڈیولپمنٹس آئیں گی انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.